के वस्ता में मुकम्मल जंग बंदी के लिए पाकिस्तान का जो किरदार है उसको पूरी दुनिया सराह रही है। पाकिस्तान की एक तरह से रीब्रांडिंग जो हो रही है इस सारे मामले पर इमरान साहब आपसे जानना बड़ा ज़रूरी है। क्या लगता है आपको जिस तरह से पाकिस्तान को हर फोरम पर इज़्ज़त मिल रही है, ज़ाहिर है पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी जंग होने से रुकवाई है, इससे पाकिस्तान किस तरह से फ़ायदा हासिल कर सकता है और पाकिस्तान की अहमियत जो है ग्लोबली कितनी बड़ी है, इस पर आप बताएँ, आपकी क्या राय है? ज़ैनब एक बुजुर्ग थे सूफी बरकत अली साहब, 50 साल पहले उन्होंने एक पेशन को की थी, शायद सोशल मीडिया पे अब कभी आपको भी देखने को मिली हो, वो आजकल बड़ी वो वायरल भी हो रही है, कि जिसमें उन्होंने कहा था कि दुनिया की हाँ और ना के फैसले जो हैं पाकिस्तान में हुआ करेंगे और पाकिस्तान को अल्लाह इतनी इज्जत देगा। और यहाँ अभी रमज़ान में आपको याद है कि सरफराज शाह साहब जो हैं वो हमारे ही प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए थे और यहाँ इसी प्रोग्राम में बात करते हुए, इस टेबल में बात करते हुए उन्होंने कहा था कि आप देखेंगे कि पाकिस्तान को अल्लाह इतनी इज्जत देगा कि ना सिर्फ दुनिया के फैसले यहाँ होंगे बल्कि बहुत जल्द हमारी इकोनॉमी इतनी बेहतर हो जाएगी कि यूरोप से लोग यहाँ पे आएंगे काम के लिए। तो ये मुझे लगता है कि अल्लाह की रहमत से वो वक्त जो है ना आ गया और बहुत करीब है ऐसा कि आप देखेंगे कि वाकई हमारी इकोनॉमी भी बेहतर होगी, चीज़ें बेहतर होगी। अब ये देखें कि एक तरफ हम कुछ अरसा पहले देख लें कि IMF से 1 अरब 1.5 अरब डॉलर के लिए मिन्नतें करते थे, उनकी हर शर्त मानते थे, और आज ये खबर है तुर्क मीडिया ने दी कि जी सऊदी अरब और कतर 5 अरब डॉलर की हमारी माली मुआवनत करने को तैयार हैं। और जब हम 3.5 अरब डॉलर UAE के, हमने कहा जी बिल्कुल आप वापस लें, जो आपने 1976 में भी हमें पैसे दिए थे वो भी वापस ले लें, यानी जो पुराने थे वो भी लें। तो ये मामला है कि इंशाअल्लाह ताला मुझे तो ऐसा लगता है कि ये खित्ते के लिए तो गेम चेंजर है, पाकिस्तान के लिए भी गेम चेंजर है। और अल्लाह ताला ने पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान बना भी इस्लाम के नाम पे था, और अब पाकिस्तान के लिए देखें कि अच्छा वक्त जो है ना, बहुत अच्छा वक्त आने को, और इंशाल्लाह बड़ी खुशखबरियां मिलेंगी। इमरान साहब, जिस तरह हमने सऊदी अरब और कतर की बात की कि उन्होंने कहा है कि हम फाइनेंशियली भी पाकिस्तान को हेल्प आउट करने के लिए तैयार हैं, हमने कल देखा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिस तरह से पेट्रोल की प्राइसेस में कमी जो है वो की, ये भी बड़ा अहम ऐलान था और मेरा ख्याल है कि एक बड़ी अहम पेशरफ थी जिस तरह से प्राइसेस बढ़ाई गई। और ये भी अंदेशा था कि खदशा था इस चीज़ का कि शायद महंगाई बढ़ जाएगी और फिर कोई मुश्किलात का शिकार हम हो सकते हैं। लेकिन ये भी बड़ी अहम चीज़ है कि अभी मुज़ाकरात हो रहे हैं इस्लामाबाद में और कल पेट्रोल प्राइसेस भी कम हो गई। फिर तुर्किया और सऊदी अरब के जो मुआहदे हैं वो भी सामने आ रहे हैं कि कोई बड़ा मुआहदा हमारा कोई होने वाला है सऊदी अरब के साथ भी, तो उससे भी हमारी मईशत जो है उसको काफ़ी इस्तेहकाम मिलेगा। देखें, एक बात आपको बता दूं कि पाकिस्तान, चीन और सऊदी अरब ये तीनों मिलके ग्वादर में जो है ना, आप ये समझ लें कि खित्ते में तवानाई का हब बनाने जा रहे हैं। और आप देखेंगी, और ये खबरें तो ये भी हैं कि आपको याद होगा मोहम्मद बिन सलमान साहब जो क्राउन प्रिंस है सऊदी अरब के, उन्होंने MOU साइन किया था पाकिस्तान के साथ 12 अरब डॉलर से एक यहाँ ऑयल रिफाइनरी जी बिल्कुल, ऑयल अब खबरें ये भी हैं कि शायद वो वाला जो उस वक्त, तो फिर उसके बाद उस पर अमल नहीं हो सका और वो बैक ऑफ कर गए थे सऊदी अरब। लेकिन अब ये है कि शायद वो मनसूबा नए सिरे से दोबारा शुरू होने को है। और अगर पाकिस्तान में ये रिफाइनरी भी बन जाती है, और फिर आप ये देखें कि पाकिस्तान अगर जैसे ही ईरान पे पाबंदियां खत्म होंगी तो जो गैस पाइपलाइन है वो पाकिस्तान में ना सिर्फ ये कि वहाँ से गैस आएगी, और फिर यहाँ से जब उसी पाइपलाइन के जरिए वो पाइपलाइन एक्सटेंड होनी है चीन को भी और इंडिया की तरफ, तो वो दोनों अगर होते हैं तो डॉक्टर फरूख सलीम जो कि माहिर मुआशियात हैं, उनके मुताबिक 6 से 7 अरब डॉलर सालाना पाकिस्तान को उसकी रॉयल्टी मिलेगी। यानी अल्लाह ताला की रहमत से अब हर तरफ से पाकिस्तान के लिए सब अच्छे की आवाज़ है। अब आप ये असल में ज़ैनब एक बात ज़रूर समझे कि जब नीयत अच्छी हो तो फिर अल्लाह ताला गैब से मदद करता है। हमने अमन के लिए, हमने ये साबित किया कि हम अमन के दाई हैं, हम पूरी दुनिया में, आप ये देखें कि एक ही सुपर पावर है और उसकी लड़ाई में ईरान के साथ हम जो है आगे बढ़ के हमने ना सिर्फ इस लड़ाई को फैलने से बचाया, मिडल ईस्ट में लड़ाई को फैलने से बचाया, बल्कि हम इनको एक टेबल पे ले आए। पाकिस्तान का ये जो किरदार है, ये हिस्टोरियन जब हिस्ट्री लिखेगा तो उसमें सुनहरे हरूफ के साथ लिखा जाएगा। लिहाजा
اللہ تعالیٰ اچھے اعمال کا جو صلہ ہے وہ بھی اچھی طرح سے دیتا ہے. تو اب آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے لیے ترقی کی بہت سی راہیں کھلیں گی. اچھا عمران صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کہ آئل ریفائنری جو ہے اب ظاہر ہے اس پر بھی کام جو ہے وہ تیزی سے جاری ہو جائے گا. اس کے بعد ظاہر ہے جو عام انسان ہے، جو عام آدمی ہے، اس کا کنسرن ہوتا ہے پیٹرول کتنا سستا ہوگا، گیس کتنی سستی ہوگی، مہنگائی جو ہے اس میں کتنی کمی واقع ہوگی. تو اس کا مطلب ہے کہ آنے والے ٹائم میں پاکستان کے لیے پھر خوشخبریاں ہی ہیں. دیکھیں سیدھی سی بات ہے کہ جب آپ کی اکانومی بہتر ہوگی، جب آپ کے زر مبادلہ کے ذخائر بنیں گے، جب آپ کا روپیہ مضبوط ہوگا، تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے روپے کی ویلیو بڑھے گی. ظاہر ہے جب روپے کی ویلیو بڑھے گی تو آپ ڈالر کے مقابلے میں، دوسری کرنسیوں کے مقابلے میں جب آپ کا روپیہ مستحکم ہوگا تو اس سے ڈیفینیٹلی مہنگائی یہاں پہ کم ہوگی. اگر آپ 280 روپے، آپ کا ملک دیکھیں امپورٹ پہ منحصر کرتا ہے. آپ کی اکانومی میں دیکھیں امپورٹ کتنی ہے اور ایکسپورٹ کتنی. جب آپ کی ایکسپورٹ بڑھے گی، امپورٹ کم ہوگی، ڈالر جو ہے وہ سستا ہو جائے، اگر آپ کا روپیہ اتنا مستحکم ہو جائے کہ ڈالر بھی سستا ہو جائے تو پھر آپ کو اس سے بھی جو ہے وہ بالکل پاکستان ظاہر ہے گلوبل پیس بروکر کے طور ابھر کر سامنے آ رہا ہے، اور جس طرح سے پاکستان کو پوری دنیا جس عزت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے، آنے والے ٹائم میں بڑے معاہدے ہو سکتے ہیں جو ہماری معیشت کو خاص طور پر استحکام دیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ فرمائیے گا کہ پاکستان نے ایک فوجی دستہ سعودی عرب میں بھیجا ہے، جو ان کا دفاعی معاہدہ ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ہوا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس معاہدے پہ اب عمل درآمد باقاعدہ شروع ہو گیا، اور اس سے پاکستان کو کتنا فائدہ ہوگا؟ کیونکہ یہ بھی خبریں ہیں کہ سعودی اور قطر نے 5 ارب ڈالر جو ہیں وہ پاکستان کی امداد کرنے کا فیصلہ کیا ہے، ایسے وقت میں جب 3.5 ارب ڈالر ہم نے دینے بھی ہیں یو اے ای کو. دیکھیں میں نے جس طرح کی تذکرہ کر رہا تھا، جب آپ کا امیج بڑھتا ہے دنیا میں تو لوگ آپ سے ریلیشن اور اپنے رشتے بڑھانا چاہتے ہیں، اور یہ 5 ارب روپے یا یہ معنی نہیں رکھیں گے. پاکستان جس ڈائریکشن میں جا رہا ہے، پاکستان کی اس ڈائریکشن میں خود بخود اٹریکٹ ہوں گے لوگ، خود بخود پاکستان کے لیے ان سے دو طرفہ تعلقات رکھیں گے. اس دو طرفہ تعلقات میں چاہے 5 ارب ڈالر ہوں یا 5 ارب ڈالر کی مصنوعات ہوں، وہ ساری چیزیں آتی رہیں گی. سعودی عرب کا آپ نے سوال کیا، سعودی عرب کے میں کچھ ٹریٹیز سے واقف ہوں. اس سے پہلے جو ڈیفنس پیکٹ ہوئی ہیں اس سے بھی پاکستان سعودی عرب میں 60 کی دہائی سے اپنے ٹروپس بھیجنا شروع کر دے، اکا دکا بھیجتا تھا. اور اس کے بعد جب 70 کی دہائی میں، انفیکٹ میری تعیناتی بھی سعودی عرب میں رہی ہے، مجھے اس سے فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے. 70 کی دہائی میں ہم نے پہلی مرتبہ 79 میں پوری ٹاسک فورس بھیجی تھی، وہ بائی لیٹرل اگریمنٹ کے تحت بھیجی تھی. اور 79 سے لے کے جب تک کہ یہ ہمارا پیکٹ ہوا ہے، اور اس کے بعد بھی وہ ہمارا ایگریمنٹ اپنی جگہ پر ہے. جہاں تک رہا سوال کہ اگر اس کو جوڑا جائے ڈیفنس پیکٹ سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ڈیفنس پیکٹ جو اب تک کی میری نظر سے خبریں گزری ہیں اور اطلاعات ہیں، اس کو انووک کیا ہی نہیں گیا. اگر انووک کیا جاتا تو جس طرح کے خطرات نظر آ رہے تھے، ایران کے جب پرنس سلطان ایئر بیس پر میزائل لگے اور وہاں نقصان ہوا، اور جب ان کی آئل ریفائنری کو نقصان ہوا جو کہ بعد میں معلوم ہوا کہ ایران نے نہیں کیا تھا،